अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर नाज़िया आज शुक्र के बारे में बात करना चाहती हूँ कि शुक्र है क्या, क्योंकि कुरान में भी शुक्र का लफ्ज़ बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है और बार बार अल्लाह ताला कहते हैं कि शुक्र करो। और फिर दूसरी तरफ जो है ये भी बताया जाता है कि बहुत कम लोग हैं जो कि शुक्र करते हैं। शैतान ने भी ये कहा था कि बहुत कम होंगे जो कलीलम मा तशकुरून, बहुत कम होंगे जो कि तुम्हारा शुक्र अदा करेंगे। तो इसके लिए जो है ना, मैंने सूरत लुक़मान की जो है एक आयत उसमें से ली थी कि अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने लुक़मान को हिकमत अता की अनिश्कुर लिल्लाह, कि वो अल्लाह का शुक्र अदा करे। और फिर फरमाया कि वमा यशकुर, तो जो कोई शुक्र अदा करेगा फ़इन्नमा यशकुरु लिनफ्सिही, तो वो जो शुक्र है उसके अपने नफ्स के लिए है। ठीक है, तो जो भी शुक्र अदा करेगा तो उसको अपने ही नफ्स को फ़ायदा होगा, क्योंकि हम देखते हैं कि शुक्र है क्या, ये एक पॉजिटिव फीलिंग है। ठीक है, जब आप शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ने जो जो नेमतें आपको दी हैं, आप उनको देख के डीप डाउन बहुत ज़्यादा जो है एक ग्रैटिट्यूड फील करते हैं और बहुत ज़्यादा जो है उसके लिए हैप्पी होते हैं, तो फिर क्या होता है कि आपके अंदर जो है ना फील गुड हार्मोन्स जो हैं वो रिलीज़ होते हैं। सीरोटोनिन, डोपामिन, ऑक्सीटोसिन वगैरह ये सारे जो हैं वो निकलते हैं जब आप डीपली होते हैं, क्योंकि शुक्र जो है ज़बान से तो होता ही है, लेकिन ये एक फीलिंग है जो आपको अंदर तक हैप्पी करती है। बहुत गहराई गहरा मीनिंग इसका होता है। आप एक सेटिस्फैक्शन फील करते हो, एक बहुत ज़्यादा जो है ना कनात पसंदी आपके अंदर आती है। और अगर आप नाशुक्री करते हो तो नाशुक्री जो है वो कुरान में उसको कुफर कहा गया है कि वो जो है वो कुफर है नाशुक्री। अल्लाह ने कहा कि नाशुक्री से बचो, कुफर मत करो। उससे क्या होता है कि आपके अंदर स्ट्रेस हार्मोन निकलता है, यानी कि कॉर्टिसोल निकलता है। तो इन चीज़ों का क्या फ़ायदा होता है कि अगर आप शुक्र करते हो तो आप जो है हैप्पी रहते हो, तो आप बीमारियों से बचते हो। और आप नाशुक्री करते हो, हर वक्त जो है नेगेटिव ख्यालात रखते हो, तो कौन सा हार्मोन निकलेगा? कॉर्टिसोल निकलेगा। तो आप जो है उससे डिप्रेस होते हो और आप जो है बीमारियों के अंदर पड़ जाते हो। अब देखिए, ये बात है कि हर एक की लाइफ में कोई ना कोई तो प्रॉब्लम्स होती है ना। किसी की लाइफ में या तो कोई बीमारी होती है, या फिर ये कि कोई रिश्ता ऐसा टॉक्सिक होता है, और ये कि इंसान जो है उससे उदास रहता है। कुछ ना कुछ तो चलना है, ये लाइफ तो परफेक्ट है ही नहीं है, लेकिन उसमें जो है हम जो है बाकी नेमतों को भूल जाते हैं, हम पॉजिटिव्स को भूल जाते हैं। देखिए, फॉर एग्जांपल, अगर आपकी लाइफ में कोई डिफ़िकल्ट रिश्ता है, चलें अगर स्पाउस है, हस्बैंड के लिए वाइफ या वाइफ के लिए हस्बैंड जो है वो टॉक्सिक है, उनका रिलेशनशिप अच्छा नहीं जा रहा, तो उस बाकी सारी नेमतें भूल जाते हैं कि अल्लाह ने उनको और कितना कुछ दिया है। वो उसी प्रॉब्लम को लेके हर वक्त सैड रहते हैं, स्ट्रेस में रहते हैं, और नेगेटिव फीलिंग्स के साथ क्या है कि वो फिर बीमार हो जाते हैं। कई 100 बीमारियां लगा के बैठ जाते हैं। डायबिटीज़ हो जाती है, ब्लड प्रेशर हो जाता है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ना शुरू हो जाता है, 100 चीज़ें शुरू हो जाती हैं, क्योंकि आप स्ट्रेस में रहते हो। तो बाकी चीज़ें तो देखें, अगर हस्बैंड के साथ नहीं बन रही है, उनसे कुछ प्रॉब्लम्स है, फिर भी वो भी 100% गलत नहीं होंगे। मे बी वो आपकी कई फाइनेंशियल चीज़ों के जो है ना वो टेक केयर कर रहे हों, घर के किराए दे रहे हों, घर का पेमेंट कर रहे हों, और बच्चों की फ़ीस दे रहे हों, ग्रोसरीज कर रहे हो, कितना कुछ कर रहे होते हैं। वो कोई ऐसी बात कर जाते हैं जो आपको नहीं पसंद आती, या कुछ बिहेवियर्स ऐसे होते हैं जो नहीं पसंद आते, तो वो एक पोर्शन होता है। पूरे के पूरे बंदे को ज़ीरो नहीं बना देना चाहिए। एक थोड़ा सा पार्ट होता है जो आपको नहीं पसंद होता, बाकी सारे पॉजिटिव आप उनके छोड़ देते हो। सो फॉर एग्जांपल, अगर 70% भी पॉजिटिव है, 30% उनके अंदर जो है ना चीज़ें आपको पसंद नहीं है, तो आप उनको पूरे का पूरा ज़ीरो कर देते हो। तो ये अच्छी बात नहीं होती है। ठीक है, अपने हीरो को ज़ीरो ना किया करें और उसको हैप्पी किया करें, और जो चीज़ें वो पॉजिटिव करते हैं उनको अप्रिशिएट करें, तो बाकी भी पॉजिटिव होनी शुरू हो जाएंगी। जो आपको नहीं भी पसंद तो वो भी पॉजिटिव होनी शुरू हो जाएंगी। देखिए, एक बात याद रखें कि ये जो होता है, दूसरा इंसान जो होता है 100% आपकी मर्ज़ी की बात नहीं कर सकता, आपकी मर्ज़ी की तरह वो बिहेव नहीं कर सकता। वो जो है ना, जो आप सोचते हैं कि वो ऐसे बोले, ऐसे बिहेव करे, ऐसे खड़ा हो, ऐसे बैठे, ऐसे नहीं हो सकता। आप उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। ठीक है, इन रिश्तों में सारा मसला है कंट्रोल करने का। बस पावर स्ट्रगल हो रही होती है कि मेरा कंट्रोल हो, मेरी बात मानी जाए। मैं कहूँ सुबह तो सुबह है, मैं कहूँ रात है तो रात है, तो ऐसा नहीं होता है। ठीक है, हर किसी का अपना दिमाग है, अपना वे ऑफ टॉकिंग होता है, अपना वे ऑफ हैंडलिंग सिचुएशंस होता है। और मर्द और औरत में बहुत फ़र्क होता है, दोनों की अप्रोच फ़र्क होती है, दोनों के तरीके फ़र्क होते हैं। तो इन चीज़ों को समझना होगा। वो हमारे औरतों के दिमाग के मुताबिक आदमी सिचुएशंस को हैंडल नहीं करेंगे, उनके अपने तरीके होंगे, तो हमें उनको उन्हीं के तरीक़ों से हैंडल करने देना होगा, वरना दोनों एक दूसरे को सफोकेट करेंगे। उनको लगेगा पता नहीं कहाँ कैद में फंस गए हैं।
تو بس سوچیں، ان کو بھی اسپیس دیں، اپنی بھی اسپیس رکھیں، اور جو پازیٹیوز ہیں ان پہ شکر ادا کریں. شکر کریں گے، پازیٹیو ہارمونس نکلیں گے، پازیٹیو ہوں گی، وائبز ہوں گی، گھر کا انوائرمنٹ اچھا ہوگا، بچوں کو اچھے سے پالیں گے، بچوں کو پازیٹیوٹی سکھائیں گے. ورنہ اگر ماں اداس ہے، ماں سیڈ رہتی ہے، تو بچے بھی سیڈ رہیں گے، انگزائٹی میں رہیں گے، ہر وقت ٹینشن میں رہیں گے. تو ماں کا ہیپی ہونا بہت ضروری ہوتا ہے، ریلیکس ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. اب ہسبینڈ کی نیگیٹو بات لے کے اگر آپ ہر وقت ٹینشن میں رہو گے تو پھر آپ نا گھر کا ماحول اچھا نہیں بنا سکتے. اور آپ پہ اتنی بڑی ذمہ داری کہ اپنے گھر کا ماحول اچھا کرنا ہے. تو آپ پازیٹیو رہیں، ٹھیک ہے، پازیٹیو رہیں گے، پازیٹیو آئے گا. وہ بھی ہے نا، لا آف اٹریکشن بھی ہوتا ہے نا، کہ آپ پازیٹیو ہوتے ہو تو پازیٹیو چیزیں ہونے لگتی ہیں. تو اپنے اندر کی نیگیٹیوٹی کو ختم کریں. دوسرے کو نہیں بدل سکتے آپ، بس اپنے کو اپنا بیٹر ورژن بنائیں، اپنے آپ کو مزید پازیٹیو بنائیں. اور اللہ بھی کہتے ہیں نا، شکر کرو گے تو مزید ملے گا. تو جو شکر کرتا ہے وہ اس کو اور زیادہ ملتا ہے. اور پھر ایک وہی بات ہے نا کہ جب بھی شکایت کرنے لگیں، کیونکہ یہ پتہ ہے پرسنالٹی ٹائپ بن جاتی ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں، آپ ضرور ملتے ہیں لوگوں کو، جو کہ جب بھی بات کرتے ہیں، جتنی بھی نیگیٹو سچویشن ہو اس میں پازیٹیو کچھ نہ کچھ ڈھونڈ لیتے ہیں اور پازیٹیو بات کرتے ہیں. اور کچھ لوگ کیسے ہوتے ہیں دوسری طرح کے، کہ وہ ہیں کتنا بھی نا پازیٹیو سب چل رہا ہو، سب کچھ اچھا ہے، ان کو کچھ نہ کچھ شکایت کا موقع مل جاتا ہے. ہاں یہاں پہ یہ غلط ہو گیا، یہاں پہ یہ ٹھیک نہیں ہے. تو وہی بات ہے کہ یہ بیہیویئرز ہوتے ہیں، یہ پرسنالٹیز ہوتی ہیں، یہ ٹریٹس ہوتے ہیں. تو اگر آپ ایک نیگیٹو ہیں، آپ کو چیزوں میں پازیٹیو میں نیگیٹو ہی نظر آتا ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ وائٹ بورڈ کے اوپر بلیک ڈاٹ ہی دیکھتے ہیں تو آپ اس بلیک ڈاٹ کو دیکھنا چھوڑیں، اپنی پرسنالٹی کو چینج کریں. پورے پازیٹیو وائٹ بورڈ کو دیکھا کریں کہ یہ وائٹ ہے، یہ نہیں کہ وہ اس کے اوپر ایک بلیک ڈاٹ ہے. تو اس زندگی کی اس کمی کو مت دیکھا کریں. ساری چیزیں جو وائٹ ہیں، جو پازیٹیو ہیں، اس کو دیکھا کریں اور شکر ادا کیا کریں. ایک پرسنالٹی بنا لیں کہ آپ نے شکایتیں نہیں کرنی، آپ نے وہ شکر کرنا ہے. ٹھیک ہے، شین سے ہی شکایت ہے اور شین سے ہی شکر ہے. تو آپ نے بس ایک پرسنالٹی اپنی بنا لینی ہے کہ جہاں شکایت کرنے لگیں وہاں پہ آپ شکر ادا کرتے. ٹھیک ہے، نو شکایت، شکر ہی شکر. شیخ سعدی کی ایک سٹوری کے اوپر میں وہ بتا کے تو پھر میں ختم کرتی ہوں. بار بار میں کئی دفعہ استعمال کرتی ہوں یہ والی، کہ شیخ سعدی نے جب ایک دفعہ مسجد میں نماز پڑھنے گئے تھے اور باہر نکلے تو ان کا جوتا چوری ہو گیا تھا. تو پھر وہ بہت تھوڑے سے اپسیٹ ہوئے اور اللہ سے بھی شکایت کرنے لگے، کہ شکوہ کرنے لگے کہ یہ کیا، میں اتنا بڑا اسکالر ہوں، اتنی میں نے کتاب لکھی اور اب میں ننگے پاؤں جا رہا ہوں. تو تھوڑا سا آگے گئے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک آدمی جا رہا تھا گھسٹتا ہوا اور اس کے پاؤں ہی نہیں تھے. تو پھر انہوں نے یہ سبق سیکھا اور بتایا کہ جہاں پہ ہم شکایت کرتے ہیں ایکچولی ہمیں وہاں پہ شکر کرنا چاہیے. تو پاؤں تو ہے نا کہ میں چل کے جا سکتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے کتنوں سے بہتر بنایا. تو یہ بات ہے کہ آپ بھی گھر میں جب بھی شکایت کرنے لگیں تو اس وقت سوچیں کہ یہ تو شکر کا مقام ہے. بچے شور مچائیں، گند مچائیں، گھر گندا کریں، شکر کریں. بچے تو ہیں نا، اللہ نے اولاد دی ہے. ہسبینڈ تنگ کریں کسی بات پہ، آپ کی ناراضگی ہو، تو سوچیں کہ اللہ کا شکر ہے ہسبینڈ ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو پارٹنر دیا ہے. اسی طرح کوئی بھی اور بات، کوئی ایسے فرینڈز ہیں جو تنگ کرتے ہیں تو ان سے آپ کی نہیں بنتی، تو ٹھیک ہے، فرینڈز میں آپ ڈسٹنس کر سکتے ہیں، آپ چوز کر سکتے ہیں. لیکن پھر بھی سوچیں کہ اللہ نے دوست تو دیے نا، کئی دفعہ لوگوں کے دوست بھی نہیں ہوتے. تو ہر چیز میں اللہ کا شکر ادا کیا کریں. تو آئی ہوپ یہ ساری باتیں سن کے آپ اپنی پرسنالٹی کو چینج کریں گے، اپنا ایٹیٹیوڈ چینج کریں گے، ایک ذہنیت بنائیں گے کہ بھئی ہم نے ہر چیز میں پازیٹیو دیکھنا ہے اور پھر ہم نے پازیٹیو انسان بننا ہے. تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ ہمیں خود ہی ہوگا. ٹھیک ہے، اللہ نے کہا ہے نا کہ وَمَن يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ. جو شکر کرتا ہے تو بے شک وہ شکر اپنے نفس کے لیے ہے، اپنے ہی فائدے کے لیے ہے، اپنے ہی پازیٹیو ہارمونس نکلیں گے اور آپ ہیپی رہیں گے. چلیں نیکسٹ ویڈیو تک، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.